تو एपिसोड की स्टार्ट होती है उसी जगह से जहाँ पर हमें नैनी एक जगह पर खड़ी हुई दिखाई देती है। उसके पास एक लेटर आया था जिस पर लिखा था कि जिसने ट्रेटर के बेटे को छुपाने की कोशिश की है, ये क्राइम किया है, उसे एक दिन जरूर बहुत ही ज्यादा सख्त पनिशमेंट मिलेगी और वो मौत से बच नहीं पाएगा। ये पढ़ते ही वो पूरी तरह से कँपकँपाना शुरू कर देती है, क्योंकि अब वो जान चुकी थी कि कोई है जो कि जान चुका है रिचल एक लड़का है, और वो ये सोच रही थी कि आखिर कैसे लीक हुई। फिर याद आता है कि सैली आजकल वो बहुत ही ज्यादा सस्पिशियस एक्ट कर रही थी, लेकिन उस लेटर पे एक और चीज लिखी हुई थी कि अगर तुम नहीं चाहती कि ये सारी इन्फॉर्मेशन ड्यूक तक पहुंचे, तो तुम्हें एक एन के अंदर आके ही मुझसे मुलाकात करनी पड़ेगी। जब वो थोड़ा-सा मासी को याद करती है तो उसकी बेटी सैली उसे बहुत ही ज़्यादा बुरी चिल्लाते हुए कह रही थी, "मॉम, आखिर आप उसको यहाँ से लात मार के क्यों नहीं निकाल देती?" लेकिन वो एक सही मौके के इंतज़ार में थी। और अभी वो इस तरह की और बातें कर ही रही थी कि उसके मुँह से निकल जाता है कि अगर इस तरह चलता रहा तो वो लड़की एक ना एक दिन रिचल से शादी कर लेगी। जैसे इसकी ज़बान पे ये बात आती है, वो डर जाती है पूरी तरह और सैली से कहती है, "क्या तुमने ये बात गलती से भी दोबारा नहीं कहनी? अगर किसी ने सुन ली तो हम बहुत ही ज़्यादा बड़ी मुसीबत में आ जाएँगे और हमें मौत के घाट उतार दिया जाएगा।" वो बहुत ही ज़्यादा डरती कँपकँपाती हुई सैली उससे कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा गुस्से में थी और रियलाइज़ नहीं कर पाई थी। इसी लम्हे दरवाजे पर नॉक होती है। कोई दरवाजे पर मौजूद था। उसकी एक मैट थी जो कि उसके पास लेटर लेके आई थी, और ये वही लेटर था जो इस वक्त वो बैठ कर पढ़ रही थी और उस गुस्से के मारे उस लेटर को वही फाड़ देती है। देर रात के वक्त हमें वही इन दिखाया जाता है जहाँ पर नैनी को बुलाया गया था। वो भेस बदल कर वहां पर आई थी और वहां पर आते ही वो एक रूम के अंदर चली जाती है। जैसे ही वो रूम के अंदर एंटर होती है, वो सामने खड़े पर्सन को देखकर बहुत ज्यादा शॉक हो जाती है। ये वही पर्सन था जो कि कई महीनों पहले उसके विला को विजिट करने आया था, इंपीरियर का खास इंस्पेक्टर। वो उसको देखकर बुरी तरह से चौंक गई थी, डर गई थी, क्योंकि इसका मतलब ये है कि रिचल का सीक्रेट इंपीरियर तक भी पहुंच चुका है। वो विनती करने लगती है, माफ़ी तलाफ़ी करने लगती है कि उसे बख्श दिया जाए, उसकी जान को बख्श दिया जाए, इंपीरियर को धोखा देने की वजह से। लेकिन वो इंस्पेक्टर उसके पास आता है और कहता है कि इंपीरियर ने खुद सोचा है कि वो इसको आराम से खामोशी से इस मसले को हल करेंगे। और ज़्यादा नैनी डरने और कँपकँपाने लगती है, क्या हैंडल करेंगे कैसे? तो इंस्पेक्टर बताता है कि यंग लेडी जो कि कंट्री साइड पर आगे काफ़ी अरसे से अपने ग्रैंडफादर के साथ रह रही है, एक बदकिस्मत हादसे की वजह से उसकी मौत हो जाती है। ये सुनते ही वो और ज्यादा डर जाती है। लेकिन इंस्पेक्टर कहता है कि ये सिनेरियो उसने खुद ही डिसाइड किया है, इस मैजिस्ट्री ने, तो तुम्हें सवाल करने की कोई भी इजाजत नहीं। और तुम जानती हो ना कि अगर ट्रेटर किसी भी ऐसे बंदे की आइडेंटिटी को छिपाता है जो कि खुद ट्रेटर हो, वो भी एक ट्रेटर की लिस्ट में शामिल हो जाता है। अगर तुम्हें सरवाइव करना है तो तुम्हें इस सिनेरियो को जरूर फॉलो करना पड़ेगा। और वो उसके सामने बहुत ही ज़्यादा खौफनाक और डरावनी अंदाज में ये सब कुछ कह रहा था। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें एक जगह एक बगी दिखाई जाती है जहाँ पर हमें विवान और उसके फादर दिखाए जाते हैं। ये उसकी वही बेकरी थी जो अभी बंद कर दी गई थी। अब वो बहुत ही ज्यादा निराश होकर उस बेकरी के क्लोज डोर को देख रही थी और सोचती है कि मैं एक 9 साल की मेच्योर लड़की हूँ जो कि मुख्तलिफ चीज़ों को चाइल्ड केयर वगैरह हर तरह की चीज़ों को मैं समझती हूँ। और पीछे वो अपने फादर को देखते हुए सोच रही थी कि फादर, मैं जानती हूँ कि आप प्रॉब्लम तो आप कोई ना कोई ब्रेक जाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मुकम्मल जिस वक्त हमारी सबसे ज़्यादा बिक्री होती है फेस्टिवल के दौरान और हम अमीर हो सकते हैं, माला माल हो सकते हैं, आप उसी दौरान इस जगह को बंद कर कर चली जाएं। ये हमारे पैसे कमाने की सबसे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आखिर आप ऐसे कैसे कह सकते हैं, वो भी सिर्फ अपने एक दोस्त से मिलने के लिए जाने के लिए? थोड़ा सा पास का सीन दिखाया जाता है। उसके फादर उसके सामने ड्रामेबाजी करते हुए बताते हैं कि मेरा एक दोस्त है मैक्स, और वो एक लंबी चौड़ी सी स्पीच उसको देते हैं। कहते हैं कि उसके कजन के वाइफ, उसका इंतकाल हो गया है, उसकी डेथ हो गई है, जिसकी वजह से उसे वहां पर अर्जेंटली जरूर जाना पड़ेगा। विवान उसके इस तरह के एक्सप्रेशन और सस्ती एक्टिंग को देखकर समझ गई थी कि उसके फादर जरूर बिल्कुल झूठ कह रहे हैं।
کیونکہ اس طرح کی باتیں ہونا بہت ہی زیادہ ناممکن ہے، اور وہ بھی فیسٹیول کے دوران۔ یہ بہت ہی زیادہ عجیب سی بات ہے۔ دوسرا شک اس بات پر ہوتا ہے کہ لاسٹ فیسٹیول میں بھی اس کے کسی نہ کسی دوست کی وائف، بیٹی، بیوی، ماں یا کوئی نہ کوئی مر چکی تھی، تو اب مکمل طور پر اس کا شک حقیقت میں بدل گیا تھا۔ اب اس کے فادر اسے دوبارہ سے کہتے ہیں کہ چلو پرنسس، ہمارے جانے کا وقت ہو گیا ہے، اور وہ اسے جاتے ہوئے کچھ ضروری ہدایات بھی دیتے ہیں کہ مجھے تمہاری کمپلین نہیں ملنی چاہیے، ہمیشہ اپنے دانت کو اچھے سے صاف کرنا سونے سے پہلے، اور اس طرح کی کافی ساری ہدایات دیتے ہیں۔ لیکن ویوان بھی اس کے سامنے ایک بہت ہی زیادہ میچور بندے کی طرح ایکٹ کرتے ہوئے کہتی ہے، آپ بھی زیادہ مت پیے گا، اور پاگلوں کی طرح ادھر ادھر مت منڈرائیے گا، اور اسکیری لوگوں سے دور رہیے گا۔ چیزیں وہ یہ کہتی ہے، اس کے فادر کے تو ایکسپریشن ہی چینج ہو جاتے ہیں، اور وہ اکورڈلی ہنستے ہوئے کہتا ہے کہ آنیسٹلی اس جگہ پہ مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہا کہ بیٹی کون ہے اور فادر کون ہے۔ تو وہ کہتی ہے، ہاں میں کچھ زیادہ ہی بولڈ ہو گئی تھی، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، اچھے سے بیہیو کرنا، اور میں بھی بہت اچھے سے بیہیو کروں گا اور سیفلی واپس آ جاؤں گا، ابھی میں چلتا ہوں ینگ لیڈی۔ اس کے سامنے ہی بٹلر موجود تھا، جو کہ ہنستے مسکراتے اس کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے فادر اس سے اس کے ٹربل کی وجہ سے معافی مانگتے ہیں کہ اس نے انہیں پریشان کیا ویوان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے، لیکن بٹلر وہ بہت ہی زیادہ خوش تھے کہ ویوان آج ان کے ساتھ یہاں پر رہنے جا رہی ہے۔ اصل میں یہ ساری چیزیں کس طرح کی ڈیسائیڈ ہوئی تھی؟ کچھ دنوں پہلے جب یہ پلاننگ ہوئی تھی کہ وہ اس کے فادر کہیں جا رہے ہیں، تو اس نے یہ ساری باتیں ریچل سے شیئر کری تھی کہ اب کچھ دنوں تک میں جنرل اسٹور کے اندر رہنے والی ہوں، اور جس پر ریچل اس سے پوچھتا ہے، تو وہ لڑکا بھی تمہارے ساتھ ہوگا؟ وہ کہتے ہیں کہ ہاں آف کورس پیٹر بھی میرے ساتھ ہوگا، کیونکہ وہ جنرل اسٹوریج کی فیملی کا ہی تو ہے۔ تو وہ بہت زیادہ جیلس ہوتے ہوئے کہتا ہے، تو ایسے مت کرو۔ وہ کافی کنفیوز انداز میں بولتی ہے کہ آخر کیوں؟ ریچل کہتا ہے، کیونکہ تم ایک لڑکی ہو اور وہ ایک لڑکا ہے، اور میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ تم ایک لڑکی ہو اور ایک لڑکا ہے، تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں سو سکتے۔ تو وہ کافی زیادہ کنفیوز ہوتے ہوئے کہتی ہے، نہیں بالکل ایسی بات نہیں، ہم دونوں الگ الگ کمرے میں سوئیں گے، وہ اپنے روم میں جائے گا اور میں گیسٹ روم میں جاؤں گی۔ لیکن وہ بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ اچانک اس کو کچھ ریئلائز ہوتا ہے، اور ویوان اس کے قریب آتے ہوئے کہتی ہے، یہ سمجھ گئی، تم جیلس ہو رہے ہو نا پیٹر سے، ہے نا؟ مجھے ایسے ہی لگتا ہے، لیکن تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، تم ہمیشہ میری فیوریٹ رہو گی۔ تو وہ نکارتے ہوئے کہتی ہے، ایسی بات نہیں ہے، تم وہاں پر رہنے کے بجائے تم یہاں پر رہ سکتی ہو، یہاں پر بہت سارے گیسٹ روم موجود ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم یہاں پر رہ سکتے ہیں کر کر۔ تو وہ کافی دیر تک سوچتی ہے کہ اتنا لمبا فاصلہ طے کر کر اسے یہاں پر نہیں آنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ یہاں پر زیادہ اچھی چیزیں اسے مہیا ہوں گی وہاں کے برعکس۔ تو وہ یہ ساری چیزیں اپنے من میں بنا لیتی ہے کہ وہ اب یہاں پر ہی رہے گی، اور وہ اپنے فادر کو بھی ان ساری چیزوں کے بارے میں بتائے گی۔ اور اتفاق کی بات یہ تھی کہ اس کے فادر بھی مان گئے تھے ریچل کی جگہ پر رہنے کے لیے۔ تو جیسے کہ ریچل کی وش تھی، اب وہ وہاں پر ڈیوکل ہاؤس ڈیوکل اسٹیٹ میں رہے گی، اور یہ کہتے وہ خوشی خوشی جا رہی تھی، یہ سوچتے ہوئے کہ وہ بہت ہی زیادہ مزے کریں گے، رات کو پیلو فائٹ کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ مزے کریں گے، اور یہ سوچتے سوچتے وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوئے جا رہی تھی۔ لیکن ہوتا کچھ اور ہی ہے۔ وہ جب وہاں پر پہنچتی تو رات کے وقت بہت ہی زیادہ بوریت بھری ایک گیم کھیل رہے تھے وہ، جو کہ چیس گیم تھا، اور چیس گیم کھیلتے کھیلتے اس کو بہت ہی زیادہ بوریت اور نیند آنے لگتی ہے۔ تو ریچارڈ کہتا ہے، تو میں اپنے روم میں چلتا ہوں، لیکن ویوان کہتی، کیا تم یہاں پر نہیں سو گی؟ وہ منع کر دیتی ہے کہ نہیں، میں بالکل بھی یہاں نہیں سوں گی، شادی سے پہلے ایک ساتھ سونا یہ پرائورٹیز کے خلاف ہے۔ لیکن ویوان کہتی ہے، وہ تو لڑکی لڑکوں کے لیے نا، ہم دونوں ہی لڑکیاں ہیں، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن حقیقت تو وہ اچھے سے جانتا تھا ریچارڈ، تو وہ شرماتے ہوئے منع کر دیتا ہے اور باہر کی طرف جانے لگتا ہے۔ لیکن ویوان اس کے سامنے کافی زیادہ پیارا سا پپی فیس بنا کر بہت زیادہ اس سے کہتی ہے، پلیز یہاں پر سو جاؤ نا، یہ مجھے بہت زیادہ ڈراؤنا لگتا ہے۔ کافی دیر تک ریچل اس کو یوں دیکھتا رہتا ہے، اور دیکھ کر یوں بھی فیل ہو رہا تھا کہ وہ بس مان ہی گیا ہے، لیکن اچانک سے وہ اس کے منہ پر منع کرتے ہوئے دروازہ بند کر دیتا ہے۔ ویوان وہی کھڑی جم جاتی ہے اس کی اس ایکشن کی وجہ سے، اور اس نے یہاں پر آنے کے جتنے بھی پلانس بنائے تھے کہ وہ اس کے ساتھ کس طرح پلو فائٹ کرے گی، سارے مٹی میں مل جاتے ہیں، اور کہتی ہے،
आखिर इस तरह की चीजें होने दे, तुमने मुझे क्यों बोला कि मैं यहाँ पर रुकूं? और वो सीधा बिस्तर पर लेट जाती है, जो कि बहुत ही ज्यादा गर्म, नरम और बहुत ज्यादा आरामदायक था, और उसे गालियां देने लग जाती है। लेकिन जैसे ही उसको थोड़ी सी नींद आने लगती है, विंडो के पास से फिर से कोई ना कोई आवाज आने लगती है, जैसे कोई उसको बुला रहा हो। और वो ये सुनते ही बहुत ज्यादा चौंक जाती है और डर भी जाती है।